अस्सलाम वालेकुम कदरमन कतिन के नन मोसरा पोस्टूडियो से मौलाना बहार अली हाकानी साहब मौजूद दा चिदई वे दे दीनी मदरसे मुख्तमेम दा पिंजरा से कोना दे दीनी इदारे दर्स व तदरीस दा चिकिंदा लागिया दा खिदमत कई पटोल नामक से मिजता अस्सलाम वालेकुम या अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम मौलाना साहब तदा खबरों का चिदे शब कदर सो फाजिलत ती सगटलिए दो वदाप की मरद से खल्क तलाश करी अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अरसला रसूलहु बिलहुदा व दीनिल हक़ लियुज़हिरहु अला दीनि कुल्लिहि वलौ करिहल मुशरिकून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। पटोले नमक से ज़दे इंसाफ न्यूज़ डेर लोई मशकूर यूँ कि पदे मुबारक म्याश से पदे तकलीफ से दिए मोता दावत रुकू दिए रूगुश्तल अल्लाह रब्बुल आलमीन दा दे टोले मलगरी ता जज़ाए खैर वेरदी और खुसूसन ज़कातीन किता दे खबरे पैगाम वेरकाऊँ अल्लाह रसूल फरमाई नफ़्दर अल्लाहु इमरअन मन समिअ मक़ालती फ़वअहा व अद्दाहा कमा समिअहा। अल्लाह रसूल दुआ करिए सरसब्ज़ और शादाब द याग़ इंसान ची दिमा हदीस वरवेदल बे योद करल बिया बल तवरसो दे स्क्रीन पर मखा ज़चानो लिदला और नमखे तरफ़ना इंतरेसा पेरे खुदे दावत तबलीग मेहनत चार पाग शार का उठ रोई खुदे गना बादा मुबारक में आशियादो कोई मुझे तबलीग सर वास्ता दो जुड़ में डर सो होड़ी चीज़ उम्मत मुस्लिमात पैगाम वेरके खुदे पैगाम बल सुरात ते मुसर नेरा बास को ख़त्म शो सिवा दे सुरात ना दकिम इस सुरात पेश शो मिस्टुदे तो से सरा मुहम्मशन दे इंसाफ न्यूज़ डेर इंतहाई मशकूर अल्लाह रब्बुल आलमीन देते जज़ाए खैर देर की वो कतीन की ता ज सलोम या कहूँ वो देखना बाद यो सोल या कहूँ कि दज़ च दसदर तवी दा मखता ज़रूर शेर किए अल्लाह रसूल दुआ दो च नफ़्दर अल्लाह इमरान अल्लाह दा सरसब्ज़ और शादाब की दे आगा सड़ाई इसे इज्तिमा हदीस और यो बिया बलता और सही पेगे तरीके सरा जिसरांगे आरवेदली ते शब कदर मुतालिक ते मोना सोलो शो शब कदर हो आज़ीम इनाम दा रब कायनात की तरफ ना हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ता दियो गम व दे सदमे पर बदल से मिलाउला मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर टेम से दखल उम्मत पर परेशान दुआ गोने जड़ो गोने अखपले बल बचे ते दूधे मर दुआ नदी कड़ी लगा अखपल उम्मत पे पर चिदाई परेशान हुई नुया और ज़ाला रसूल पदे परेशानी से पदे गम शेदा चिदमक्ष उम्मत को डेर लो उम्री ना हुई कदमो उम्मत खुद 60-70 साल पर म्यून शो उम्र दवे सरंगे गे तरह से जी कटोला जिंदगी आमाल हो किया रब कायनात ते तरफ ने दे गम लरे कौले दे पर जिब्रील रोगाई और दे कुरान दा आयातिन रोडल इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़दर वमा अदराका मा लैलतुल क़दर खैरुम मिन अल्फ शहर। या रसूलल्लाह कुरान मिश पे शब कदर से नाजिल करा तो सपताश्ता च लैलतुल क़दर शब कदर तजैदो इजरे मियाश्ते पे इबादत ना बेहतर दो जरे मियाश्ते पे इबादत ना शब कदर बेहतर दो जर मियाश्ते ना दे जरे मियाश्ते ना 83 साल 4 माह इबादत रसी कयो सड़ी ता अल्लाह रब्बुल आलमीन दे पदे मुबारक म्याश लाश पे और नसीब कर ले दादा 833 साल 4 महीने इबादत बरोबर दा 833 साल 4 महीने बरोबर दा कचाता अल्लाह रब्बुल आलमीन पदे दे म्याश्ते से हाँ दा शब कदर पर म्याश्ते से अल्लाह रब्बुल आलमीन दा गशपा और नसीब करला नो दे शब कदर पर बारिश डेर लोई फजाइल दी कोई इस दे खबर दे वक्त न दा मुख्तसर दा अल्लाह रसूल फरमाई च दे शब कदर पर शपा बंदे दे आसमान ना फरिश्ते नाजिल जी कुरान शा बयान दा देगे सरा जिब्रील अमीन व माअहुम लिवाउन अहज़र देगे सरा आशना झंडाई फयरकुदु अला ज़हरिल काबा आदि काबे पमला बंदे आशना झंडा लगाई देगे ना बाद दा टोले फरिश्ते ता अल्लाह जिब्रील अमर की तो से लोड शिए
वो हर द दुनिया कोने कोने ता द दुनिया कोने कोने ता लोट शिए सेमरा मुसलमान दी कायम दी काइद दी पर रुकू दी पर सजदा दी दी क़ियाम पर हालात शे दी पर दुआ दी पर इस्तिग़फ़ार दी या द कुरान तिलावत कई सलाम उर्ता कई वो द सलाम ना बाद एगे द पूरा देगे पर दुआ गुने बंदे आमीन कई टोला शपा यो वफदरसी सलाम कई ब्यासी बेबल वफदरसी दे सबोरा सा जिब्राइल आमीन खसूसी का सुने तदरी में अल्लाह रसूल फरमाई यो हदीस में कहते अल्लाह रसूल फरमाई शेख ची दखपल हालोले पैसे ना दियो रेशादोर दे पूरा दे रेजमती इंतजाम की अल्लाह रब्बुल आलमीन दे थड़ी दे पूरा दे टोला रमजान म्याश चे सिमरा शपे दी दश फरिश्ते दे सड़ी दे पूरा दे रहमत दुआ गुने कई वो दे शब कदर पशपा बंदे जिब्राइल आमीन दे सड़ी सरा मुसाफहा कई अल्लाह रसूल फरमाई ची दे अलामा दादो अल्लाह रसूल फरमाई ची दे अलामा दादो दा सड़ाई पजड़ बंदे नारम वस्तर नवे इश्क के सकेरी ची दे चा सारा शब कदर पशपा बंदे जिब्राइल आमीन मुलाकात कड़ाई वो देखना बाद द टोले फरिश्ते सब वक्त बियार जमा शी पोसरा होने शी जिब्रील ना पश्तना कई द फरिश्ते चे जिब्रील मिश खुदेर दुनिया कोने कोने ततली किस्मा किस्म हल्क अल्लाह मोमिनून में उली दल देर जोल जोरिए के दल जड़ोए के दल अल्लाह पाक तेगे सरसो उकड़ल हाँ जिब्रील उठता फरमाई अल्लाह पाक टोले ता दे रहमत पर निगाह बंदे उकतल और रब्बे कायनात ते टोले मग़फ़िरतु को सेवा दे सालेरे का सुने ना सहाबा कराम पश्तना कई ओहो कुर्बान सहाबा कराम पश्तना कई देगे सालेरे का सुने हाँ कदरे जर जर गर शनासद कदरे जौहर जौहरी कदरे गुल बुल बुल शनासद कदरे अंबर अंबरी जरे कदर खुद जरगर सांगाई दे कदर खुद सहाबावे सरादा सहाबा पश्तना कई मन हम या रसूल अल्लाह ए दे अल्लाह रसूल आगा सालेरे का सुन सेकती कि दे शब कदर प मुबारका म्याशे कि दे बरोम दे कतरे पशान बंदे दे अल्लाह दे तरफ ना रहमतिना वरेजी वो दे दिए मग़फ़िरत न कीजी अल्लाह रसूल फरमाई अवल अवल मुदमन खमरिन शरोबी सड़ाई हमेशा दे पर चे शरोब शी एदक सड़ी दे पर रमजान ना दे शब कदर पशपा बंदा अल्लाह ताला माफी कौले ता तैयार न दा दुआम कीम सड़ाई दा चे अल्लाह ताला दे शब कदर पशपा बंदा माफी न कई जानी ना जिना कौल कबीरा गुना दा वो दे पोरा माफी शता दो कातिल दे पोरा शता दो खाइन दे पोरा शता दो टोले गुनांगोरे दे पोरा शता हो सलेरे कसोने दे पोरा नष्टा दुआम कीम गुनांगोर दा चे दे शब कदर पशपाया अल्लाह माफी न कई अल्लाह रसूल फरमाई चे दे चाना मेर फ्लोर नाराज ये चाना मेर फ्लोर नाराजी देगे दे पोरा दे शब कदर पशपा बंदा माफी नष्टा ज दे एगे मुसलमाने उरीने दे ज़वनोने ना अजीज़ाना गुजारिश कहूँ दे अल्लाह रज़ा दे पोरा मुबारका म्याश दशपादर बंदर रहोना दो चीज़ का मेर फ्लोर दना नाराज हुई रोज़ी का पीर फकीर मला पशे दुआ तमाद अंगेजा मेरे फ्लोर अल्लाह ताला शांति दे रकड़ी देगे तवी अच्छे सोल कवा देगे पसोल प्लोस ची गौले सरा आर्श मंजेजी और रब्बे कायनात वे तो से दे ज़रूरियात दे पीरा कौले फैसला कई अल्लाह रब्बुल आलमीन में फैसला कई मुसाले सलातो व सलाम पश्तना कई ओ दे मोरबा मुतदे चे शाला वाचे मुप दुनिया शे प जन्नत शे गौंडी वे से की अल्लाह ताला और तय चे मूसा अपलोन की प्लोनकाई का सब दे तो जनात से गौंडी दा मुसाले सलाम हैरान शो रोगाई मुसाले सलाम देख का सब सरा और इस तरह करला ब्यावे गाता केरता और सरासी देगी वा बड़ी मेरे तो देगे खिदमत कई वैशा और तपस्ता करला वा वैशा वेर कई मेरी बुढ़ी दो एगे चकला माड़ी ओ खड़ले एगे दुआ उकड़ला वा दुआ बंदे मुसाले सलाम पे नशो मुसाले सलाम पश्तना कई चिदा सेक तो दा शजीना दे और तई चीदा को मो बुढ़ी मेरे दो विच दे सू विच दा युवा दुआ उकड़ला हर और इस चीज़ दे दगे पहले मेरे खिदमत कहूँ बेदा मोदे पूरा दुआ कई विच सुशी दुआ उकड़ला विच बास को मेरे बंदे को बल बचा डेरा गुरुनाई दागा दा दुआ कई चीज़ मना हर और इस चीज़ दे खिदमत कहूँ बेदा दुआ कई चीज़ मना दा रब्बे कायनात ना में दे मुसाले सलात व सलाम सरा पजानात से गौंडी गुफ्ते हो चेरे जू चेरे मूसा चेरे जू चेरे मूसा मुसाले सलाम उरताई चे मोता हो गोरा मो पेजाने उरताई चे ना तो से कि विच जम्मो साइन तो दे मेर दुआ रब कबूला कड़िए दो रबर तवेली दी चे दादे मो पे जन्नत से गौंडी दा मेर फ्लोर कदर कहिए मेर फ्लोर एहतराम कहिए दे मेर फ्लोर कदर कहिए दुआ गोने उना गटिए सेक चे मेर फ्लोर ता दे शफकत पर नजर बंदे रहमत पर नजर बंदे उगुरी दे कबूल हज अल्लाह ताला अजर व सवाब वर कई दे
فروخت یو لقمه د مېر پلور ته سویر کړل الله تعالی په هرې لقمه په بدل باندې په جنت شه محل درکای مېر پلور نه د اجازه تر وخت روان شله او په دې ځای باندې الله تعالی د ګناه مغفرت درته کوي مېر پلور ما ناراض کوي دغه مبارک میاشت چې سوال کوم ټوله لیدین کې کتین کې اروي دین کې تا ټوله ملګری تا ټوله هم عاصر تا ټوله وړې تا مشرونه تا سونونه تا چا مېر پلور ایمان راس کوي روزي کې د الله د خاطر روزي کې ډېر کسونه داسې چا مشرونه وی چې میشو مېر پلور مړ دي اس میشتو کې هغه د پورا شریعت لیاري استلی دو هغه توبه استغفار پښه کوي درود دي شریعت ته پرې تیرای صدقه او خیرات ته پښه کوي په قبر شو ناروزي درام ګناه ته شاید چې الله تعالی د شب قدر په شپه بندا معافي نه کوي الله رسول فرمایي چې څه غام شو دی کټ کوي غام شو دی کټ کوي سمره کبیره ګناه دی 15 منټ غیرت ته پورا همیشه خیرات ته تلای ماور کوي د الله رحمت د الله عذاب ته دعوت ماور کوي د الله د رحمت نه ځون ما محروم کوي چې اکتچا سره غم شدید ریشي سوال درته کوم مبارک اشپار راونه د پدې مبارک اشپار سوال درته کوم دغه غونډون روزي کې خامخ په یو ځای شي کا استجی خامخ کیسه می سیر دریمی د الله رسول مسایو حسن نومیو او د الله رسول د ترزی بچایو عبد الله بن جعفر نومیو په غلام باندې کیسه سره رغله سره مراور شو درې ورځې تیرې شه په درېما ورځ باندې حضرت عبد الله بن جعفر رضی الله تعالی عنہ هغه حضرت حسن ته خط لیکي او په خط څو تلی کی چې حسن ته په مناسبت یې ویله حسن د جنت ته زونونه سردار دا او بیا ورته چې حسن د تو مېر د مو په مېر نازیو ته د ویله د حسن مېر فاطمه بیبي د جنت ته شزینا سردار دو بیا ورته چې حسن د تو پلور د مو په پلور نه افضل دا تو نیک درې ورځې ټیم شاله چې درې ورځې سره بعد نه کوي په دې نازیوت و زړه بعد نه کوي هغه درې ورځې پیرا کولې ول دي حسن دغه یو فضیلت تا چې دوا سره ګیلومون وی چې کیم ور چیک شیا پیغنا مکشه جنات تسی بیا موقع در کوم بیا مایندون در کوم پار زه ته مکشه روشه د مو سره صلح او جوړاو کا او کچېره ته دغه ته تیار نوې انتظار کوا عبد الله بن جعفر و دې تو په دروازه و درېږي حضرت حسن چاو قتل غلام ته ول چې مول پاونه روخلا او دغه نه بعد پاونه په پښه ټونډي او غستا مشوم مزدګار ټیمو چې د عبد الله بن جعفر فقیر نه او دوړه غیر سره بدل کړي وسترګ نه عشق تلل رړلې نو د الله د پورا چا سره مغام شو دی پریشي په دې مبارک میاشه د جبرئیل امین بد دعا دو چې تباہ او برباد د یغه انسان چې د مبارک میاش په تیر شلو د مغفرت ونشو او محمد مصطفی امین پښه کړی دی محمد مصطفی امین پښه کړی دی په دې مبارک میاشه چې دا غم شو دی چا سره مې کاټي صلح او کې جوړاو کې تور سره کوا دوا درې ور سلام ورته کوا ان کوي بیغنه بد تو غوړه خلاص دو او سلام شاید زیدا د شب قدر پښپا د د انسان معافی نه کړي پدړه ش کینا او بغض سے ګرځای سکت چا د پورا کینا او بغض ګرځای کینا او بغض دیته چې مخمخ ریغ ور سره ملاويږي مخمخ شو په هم د پېشانی سره ور سره ملاويږي او د اغه نه بعد چې کله ورسته شي به وی چې اخ چې تسیح شه وزدا سے کاون دیتا کینا او بغض دغه غند خبره نه زون پوک کیه د مبارک میاشت الله رب العالمین مې خامہ مغفرت کوي او د دې غم او د درد په وجه باندې زه د توسه سره مخمخ د توسه ډېر لوی شکر گزارین الله رسول په یو موقع باندې فرمایل صحابه کرام ته ماذا یستقبلکم وتستقبلون ماذا یستقبلکم وتستقبلون ماذا یستقبلکم وتستقبلون درې ورول هغه تشهید چې تو سره مخمخ کېږي او تو سه د دې سره مخمخ کېږي هغه تشهید چې تو سه دې سره مخمخ کېږي دې تو زرا حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ درید یا رسول الله وحی نزل وحی نازلېږي الله رسول فرماینا بیا فرمایلا عمر رضی الله تعالی عنہ عدو حذر دشمن حاضر شو الله رسول فرمایي چې نه عمر ویل چې یا رسول الله به تجایدي الله رسول فرمایي چې عمر دا مبارکه میاشت رمضان دو سیک چې دې کې بلول خلق وي دې طرف تل منځینه کوي رب کائنات دغه ټوله مغفرت کوي دغه ټوله مغفرت کوي ها یو صحابي د سر په منجدو کو وی بحن واه واه الله رسول ورته ویل زړه دې تنگ شو دی چې زړه مې نه دا تنگ مو ته منافقون پر زړه
شل الله رسول ورته چې نه د منافقون شمیر د هغه شمیر د کافر سره دا په دیشه داخل نه دي داسې زنا کسون الله رسول الله مستثنا کړي دي دغه مبارک میاشت نه دغه سلیر کسون یو نه مستثنا کړي دي شرابي مدمن خمرن مېر پلور چې ناراضي رشتہ داری چې کټکای په دړ شه کې نه وو دغه پینځه غند خبره نه زونه پوک کیه اخري شپه ورې دي شب قدر رب کائنات میں مغفرت کای په ترشی وخت باندې تباہ وبسیه آئندہ زندگی دے اللہ احکامات و دے حضور طریقے مطابق جوڑا کیے واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین قدرمن کتن کې توسه د مولانا بهار علي حقانی صاحب د شب قدر حواله سره فضیلت و د غټلی په باره شاتو ته خبرو لري یقینا مشتسته په چار د چې په دغه الله سره د شبا کې د خوشاله نه تیرې حالانکه هغه د اعتکاف په موږ سلام ته کې مو په دغه میاشت شه پلا اشاشه خلوت شو هغه بعد په دوامه شه په دریمه شه اندر مشتسته په چار د چې هغه د خوشاله نه تیرې مشتسته په چار د هلي لاس لري چې کې مې دي دغه شمیز نافل کو جوت نه جوت هغه بعد ختمینو کو چې مې ته سمره هده کېږي زه د شکر یاده کوم زه ستاسو نه جدا غواړم